नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया है तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत फरह अजीम शाह साहिबा ने। बहुत बहुत शुक्रिया फरह साहिबा में वक्त देने के लिए। सबसे पहले हमें ये बताइएगा कि अभी एज ऑफ नाउ बलूचिस्तान के कौन से इलाके हैं जिन्हें हाईली सेंसिटिव करार दे दिया गया है, आफत ज़दा उन्हें करार दे रहे हैं आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप जानते हैं कि शदीद बारिशों का सामना है बलूचिस्तान को, और लसबेला, झलमक्सी, तुर्बतकेच, कोहलू, सिब्बी और इसके साथ साथ कल से शदीद बारिशें हो रही हैं कोयटा में और कोयटा से मुंसलिक इलाकों में। यूरोप से आगे अगर मैं आपको लेके जाऊं, जो पंजाब के करीब के इलाके हैं, शदीद बारिशें हैं 2 दिन से, और लैंड स्लाइडिंग की वजह से इंतज़ामिया को रेस्क्यू एंड रिलीफ का जो ऑपरेशन है उसमें भी मुश्किलात का सामना है। लसबेला के कुछ इलाके हैं, सारे इलाके नहीं, लसबेला के कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ पर जो ज़मीनी रास्ता है वो मुनक़ता है और डैमेजेस बहुत ज़्यादा हुए हैं। मूसा खेल, किला अब्दुल्ला, बहुत ज़्यादा ओवरऑल अगर हम सिचुएशन देखें बलूचिस्तान की कुछ डिस्ट्रिक्ट्स को छोड़ के तो डैमेजेस बेहद हुए हैं। लाइव स्टॉक तबाह हो गई है, लोगों की खड़ी फसलें तबाह हो गई हैं, इसके साथ साथ पूरे के पूरे घर बह गए हैं। तो इंतज़ामिया ऑन ग्राउंड मौजूद है। अगर कहीं पर एक्सेस मुश्किल हो रही है तो वो ज़मीनी रास्ता मुनक़ता होने की वजह से, और इसमें आपको मैं ये भी बताऊं कि हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो भी ऑपरेशन में शामिल हैं, लेकिन ड्यू टू वेदर जो इशू हैं उसकी वजह से कहीं एक्सेस का है जो मसला ज़रूर है। PTMA की जानिब से तमाम डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया को फूड एंड नॉन फूड आइटम्स जो थे वो फराहम कर दिए गए थे। लोडेड ट्रक्स कुछ जगहों पर खड़े हैं, लेकिन एक्सेस जो है पानी की वजह से कि पानी बहुत ज़्यादा खड़ा है कुछ जगहों पर, और बारिशें बहुत ज़्यादा शदीद हो रही हैं। जिस तरह आप जानते हैं कोयटा में भी कल से बारिशें बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर गई हैं, और अभी ये स्पेल जो है ये 2 से 4 दिन और जारी रहेगा प्रेडिक्शन के मुताबिक। और मवासलात का निज़ाम भी उसको भी थोड़ा नुकसान पहुंचा है कोयटा में, लेकिन फिर भी आज सिब्बी में मेरी बात हो रही थी और वहाँ के एक गांव में पानी सैलाब की वजह से तो नहीं लेकिन बारिशों के पानी की वजह से वहाँ मुश्किलात का सामना कर रहे थे लोग, जो डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया को इन्फॉर्म कर दिया गया था। इसी तरीके से हम जो लोग कुछ बेहतर सूरत हाल में हैं उन्हें ये भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप ज़रूर निशानदही करें कि कहाँ पर लोगों को इमदाद अभी तक नहीं पहुंची। ये भी यहाँ पे बताइएगा कि बेघर अफराद हैं सैलाब मुतासरीन, उन्हें मुतबादिल रिहाइश कहाँ पे फराहम की जा रही है और उस जगह पर खाना फराहम करने की और तिब्बी सहूलियात की फराहमी के हवाले से क्या सूरत हाल है? देखिए 20,000 प्लस जो है वो ख़ानदानों को रेस्क्यू किया गया है और महफूज मकामात पर उन्हें पहुंचाया गया है। जिस तरीके से देखिए ऊंचे इलाके हैं जहां पर ये ख़तरा नहीं है कि पानी यहां पर आएगा, तो ऐसे इलाकों में जो ख़ानदान हैं, लोग हैं, उन्हें शिफ्ट किया जा रहा है। इसके साथ साथ मैं आपको ये बताऊं कि फ़ूड एंड नॉन फूड आइटम्स जो हैं, पका हुआ खाना भी कुछ जगहों पर दिया जा रहा है, क्योंकि आपको पता है पूरे के पूरे घर लोगों के बह गए हैं और लोग जो हैं टेंट विलेजेस जो कायम किए गए हैं उसमें रह रहे हैं। इसके साथ साथ मेडिकल कैंप्स भी कायम किए गए हैं। देखिए जहां बात आती है रिसोर्सेज की, बलूचिस्तान के रिसोर्सेज हैं तो महदूद, लेकिन फिर भी जो तमाम इंतज़ामिया है, तमाम स्टेक होल्डर्स हैं, जिसमें आपकी आर्मी, FC और जितने भी PDMA के रेस्क्यू और रिलीफ के अहलकार सब ऑन ग्राउंड मौजूद हैं। चीफ मिनिस्टर खुद मॉनिटर कर रहे हैं 24/7। यहाँ मैं बड़ी अहम बात आपको ये बताती हूँ। देखिए हम पैरेलल 3 जो हैं इश्यूज़ पे काम कर रहे हैं। एक तो शदीद बारिशों का सामना है और इसमें हम रेस्क्यू एंड रिलीफ का जो ऑपरेशन है वो जारी है। इसके साथ साथ हमने ये भी देखना है कि ये इतने नुकसानात जो हुए हैं इसकी असल वजूहात क्या हैं। एक्रोचमेंट एक बहुत बड़ा मसला था जो कोयटा में सामने आया था, उस पर भी काबू पा लिया गया है। इस तरीके से देखें इंफ्रास्ट्रक्चर जो है बलूचिस्तान का, उस पर बदकिस्मती से पहली हुकूमतों की तरफ से कोई खातिर ख्वाह प्लान्स नहीं बनाए गए। क्लाइमेट चेंज पर पहले बलूचिस्तान में कोई प्लान था ही नहीं, पॉलिसी ही नहीं थी। अब चीफ मिनिस्टर के अहकामात के मुताबिक क्लाइमेट चेंज पे भी पॉलिसी बनाई जा रही है, एक्सपर्टीज को एंगेज किया जा रहा है और ऐसे प्लान। ये तो फरह साहबा यकीनन आप आइंदा आने मेडियल मेयर्स उनके बारे में बता रहे हो, डेफिनेटली इन पर काम होना भी चाहिए, लेकिन इस वक्त जो अवेलेबल इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक ऐसे कौन से इलाके हैं जहां अभी तक इमदाद नहीं पहुंचाई जा रही?
میں نے آپ کو بتایا کہ لسبیلا کے کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں پہ زمینی راستہ جو ہے منقطع ہے. اچھا یہاں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جب بریجز ڈیمیج ہوئے تھے تو متبادل راستے بھی بنائے گئے تھے, لیکن شدید بارشوں کی وجہ سے ان متبادل راستوں کو بھی نقصان پہنچا ہے. اسی طریقے سے جو لینڈ سلائڈنگ کچھ علاقوں میں ہوئی ہے تو وہاں پر بھی جو ایکسیس ہے وہ ذرا مشکل ہو رہی ہے, لیکن آن گراؤنڈ جو ٹیمز ہیں وہ موجود ہیں اور وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ جیسے ہی کچھ یہ جو سلسلہ ہے تھمتا ہے بارش کا اور پانی اترتا ہے تو وہ اپنے لوگوں کو ریسکیو بھی کریں اور وہاں پر ریلیف آئٹمز بھی پہنچائیں. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں ریہیبلیٹیشن پہ میں کیوں بہت زیادہ زور دے رہی ہوں, یہ بہت ضروری ہے کیونکہ اگر ہم نے ریہیبلیٹیشن کے پروسیس کو کمپلیٹ نہ کیا تو بلوچستان 30 سے 35 سال پیچھے چلا جائے گا, اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آپ کے بلوچستان میں اسی لیے خراب رہتی ہے کہ ہم انڈر ڈیولپ ہیں. تو اب انشاءاللہ ہم کچھ ایسے پلانز بنا رہے ہیں کہ اور ایسے ایکسپرٹیز کو بھی اور ایسی این جی اوز کو بھی پراپر ڈائریکشن میں انگیج کر رہے ہیں تاکہ ہم اپنے لوگوں کے جتنے زیادہ ڈیمیجز ہیں انہیں اوور کم کر سکیں. اچھا ٹینٹیٹیو جو ایک فگر ہے وہ تو سامنے آ رہا ہے کیونکہ ایکچوئل فگر جو ہے جیسے ہی ہمارا سروے رپورٹ سامنے آئے گی, جو ابھی کچھ دنوں میں ہی ہمارے سروے شروع ہو جائے گا. یہ جو ٹینٹیٹیو فگر کی آپ بات کر رہی ہیں, اسی ٹینٹیٹیو فگر کے مطابق ابھی تک کیا کیلکولیٹ کیا گیا ہے اموات اور پھر دیگر املاک کے نقصان کے تخمینے کو؟ دیکھیے جو ٹینٹیٹیو روز کی جو بنیاد پر ہمیں رپورٹ موصول ہوتی ہے پی ڈی ایم اے کی جانب سے, اس میں 240 کے ابو کر لیں, ویسے تو 250 کیجویلٹیز کہی جا رہی ہیں کہ ہو چکی ہیں ابھی تک, اور اس کے ساتھ ساتھ تھاؤزنڈز میں انجریز ہیں. پھر 10,000 پلس آپ چلے جائیں کہ جو گھر تباہ ہوئے ہیں. لائف سٹاک تو بے تحاشا تباہ ہوئی ہے, مال مویشی لوگوں کے بہہ گئے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹینڈنگ کراپس ہیں ہمارے ایگریکلچر لینڈز ہیں وہ بے حد تباہ. 6 لاکھ کے قریب ابھی جو میں نے ایک رپورٹ پیش کی تھی کچھ ہی دن پہلے, تو اس وقت تک تو 6 لاکھ ایکڑ جو ہماری زمین ہے وہ تباہ ہوئی ہے اس حوالے سے. تو ابھی جو ایکچوئل فگرز ہیں وہ میں ابھی تک آپ کو نہیں بتا سکوں گی, یہ روز کی رپورٹ کے مطابق جو ہیں. یہاں پر ایک اور معاملہ بھی ہے, جو بے گھر افراد ہیں ان کو ٹینٹس فراہم کرنے کی درخواست کی جا رہی ہے, حکومت خود بھی کر رہی ہے, مخیر حضرات سے بھی درخواست کی جا رہی ہے. ویسے میں کچھ شکایتیں سامنے آ رہی ہیں, کئی مقامات پر ٹینٹس کی قیمتیں بڑھنے کی شکایات بھی ہیں, کئی مقامات پر ان کی ذخیرے کی شکایات بھی ہیں. ایسی کوئی شکایت کی آپ تک پہنچی ہے, اور ایسے میں کیا کیا جا رہا ہے تاکہ ایسے معاملات نہ ہوں, ان کو کنٹرول کیا جا سکے؟ دیکھیں اگر آپ نے چیف منسٹر کی پریس کانفرنس دیکھی ہو, کل ہی انہوں نے بہت ہی واضح طور پر یہ پیغام دے دیا تھا کہ انتظامیہ میں سے چاہے وہ جس لیول پر بھی ہوگا کسی کی نااہلی, نالائکی یا کرپشن سامنے آئی تو وہ اپنے آپ کو سسپینڈ سمجھے. یہ بہت ہی واضح جو پیغام ہے چیف منسٹر نے دیا ہے. اگر اس قسم کی کوئی شکایت, مجھ سے پہلے بھی کسی پروگرام میں یہ بات ہوئی ہے, تو میں نے انہیں یہی کہا تھا کہ آپ نام ضرور مینشن کر دیں تاکہ چیف منسٹر کو پھر ایکشن لینے میں آسانی ہو. صاف شفاف جو بھی ایڈ آئے گا, سب سے پہلے چیف منسٹر نے یہی انسٹرکشنز دی ہیں کہ افیکٹیز تک پہنچنا چاہیے, اور صاف شفاف انداز میں جو منتقلی ہے تمام ایڈز کی, تمام فنڈز کی, جو بھی ٹینٹس ہیں, فوڈز اینڈ نان. آپ چونکہ آپریشن اور سرگرمیوں کو بھی ذکر کریں, تو اس وقت تک جو سیلاب متاثرین ہیں ان میں امداد کی مد میں کتنی رقم تقسیم کی جا چکی ہیں؟ کہ پروونشل گورنمنٹ نے چیف منسٹر کی جانب سے بھی اعلان کیا گیا تھا, اور وہ جو پچھلے دنوں 90 کے قریب کیجویلٹیز تھیں ان کو چیک فراہم کر دیے گئے تھے اور ڈسٹریبیوٹ بھی ہو گئے تھے. اس کے ساتھ ساتھ جب کیجویلٹیز زیادہ بڑھی تو پرائم منسٹر نے بھی اعلان کیا تھا, ان کی طرف سے بھی تقریباً آلموسٹ جو چیکس ہیں وہ ڈیلیور کر دیے گئے ہیں. اسی طریقے سے جو گھر ڈیمیجز ہوئے ہیں اس پہ بھی پرائم منسٹر نے اعلان کیا ہے, اور فوری جو ہیں چیکس جو ہیں وہ ریلیز کیے جا رہے ہیں جی. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دیکھیں ہمارا جو یہ نقصان ہے یہ اربوں روپوں کا نقصان ہے. یہ تخمینہ جب سامنے آئے گا تب ہمیں پراپر اندازہ ہوگا, لیکن ہم نے اپنا کام کہ ہم نے ریہیبلیٹیشن کے پروسیس کو کمپلیٹ کرنا ہے, ہم نے انگیج کرنا شروع کر دیا ہے تمام این جی اوز کو, انٹرنیشنل این جی اوز کو. اس کے ساتھ ساتھ اب کچھ این جی اوز, پرومیننٹ این جی اوز جو ہیں وہ کوئٹہ کا بھی بہت جلد دورہ کرنے والی ہیں. فرح عظیم شاہ صاحب آپ موجود تھیں.